अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहबाज राना। आज हम आपके सामने कुछ ऐसे हक़ाइक़ रखने जा रहे हैं जिनको देखकर, जिनको सुनकर आपको अंदाज़ा होगा कि किस तरह पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ़ इदारे हैं उनकी जड़ें खोखली की गई हैं, किस तरह करप्शन जो है इस मुल्क में परवान चढ़ रही है और कैसे उस करप्शन को बचाने के लिए मुख्तलिफ़ लोग फिर वो डेस्परेट अटेम्प्ट्स करते हैं जब कोई इस तरह की चीज़ मीडिया सामने लेके आता है। मैंने पिछले 1-2 माह में 2 ऐसी ख़बरें की फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के हवाले से, जिसको जब मुझे ख़ुद उन हक़ाइक़ का पता चला तो लगा कि कैसे एक निज़ाम बना हुआ है इस मुल्क के अंदर जो जिनका मकसद ही मुल्क के अंदर करप्शन करना है, और उनकी करप्शन की वजह से फिर जो बोझ पड़ता है उन लोगों पर, उन बिजनेसेस पर पड़ता है जिनकी सख्त नहीं होती इस तरह का बोझ उठाने की, जिसमें एक आपके सामने एग्जांपल जो है वो सैलरी क्लास की है। आज से चंद हफ्ते पहले मैंने खबर की थी कि एक इंटेलिजेंस एजेंसी की रिपोर्ट की बेस के ऊपर, बल्कि एक रिपोर्ट जो इंटेलिजेंस एजेंसी थी उसने इंकिशाफ किया कि 78 अफराद का एक स्मगलिंग का नेटवर्क पाकिस्तान में बना हुआ है। FBI के लोग उसमें तकरीबन 37-38 लोग FBI के, और बाकी लोग जो है वो प्राइवेट सिटीजन्स हैं, जिसमें एक जर्नलिस्ट भी थे। तो जब ये खबर सामने आई, FBI ने भी उसके ऊपर एक फैक्ट फाइंडिंग इंक्वायरी ऑर्डर कर दी, और प्राइम मिनिस्टर ने इसका नोटिस लेते हुए उनका जो एक इंस्पेक्शन कमीशन है उनके ज़िम्मे ये काम लगा दिया कि वो तहकीकात करके बताएं कि किस हद तक इसमें सच्चाई है इस खबर के अंदर, और जो लोग मुलव्वस हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होनी चाहिए। अभी तक FBI की इंक्वायरी, जिसको 3 हफ्ते का वक्त दिया गया था, 28 फरवरी ख़त्म हो गया उसका पीरियड, उसकी अभी तक रिपोर्ट सामने नहीं आई, बल्कि उसको 1 माह की और एक्सटेंशन दे दी गई, जिससे बहुत ज़्यादा सवालात खड़े होते हैं। दूसरा, PMIC जो है उसकी इंक्वायरी तकरीबन अब मुकम्मल होने के करीब है। अब दूसरी जो खबर मैंने की इस हफ्ते, वो और ज़्यादा ख़तरनाक थी, और वो खबर ये कि पाकिस्तान में जब कोई चीज़ बाहर से आप इंपोर्ट करते हो तो उसकी आप डिक्लेरेशन एक फ़ाइल करते हो कस्टम्स के साथ। बेसिकली अब पाकिस्तान सिंगल विंडो, ये भी एक हुकूमती ही कंपनी है, एक कानून की तहत नई कंपनी बनाई गई। पाकिस्तान सिंगल विंडो के ज़िम्मे ये काम लगाया गया, वो जो ट्रेड की इंटीग्रेशन है वो सारा वो उस बिज़नेस को हैंडल करेगा। हालांकि यही काम पाकिस्तान कस्टम भी बहुत अच्छे तरीके से कर रहा था। अब वो उसके अंदर जो खामियाँ थी वो तो अब लगता है पाकिस्तान सिंगल विंडो के अंदर भी खामियाँ आ रही हैं सामने। तो खबर ये थी कि जो माल बाहर से पाकिस्तान आता है, जब उसकी गुड्स की डिक्लेरेशन एक फ़ाइल की जाती है जो कस्टम अथॉरिटीज़ के पास या PSW के पास, तो उसको जो है मैनिपुलेट करके अरबों रुपए की जो टैक्स की चोरी की जा रही है। अब कहा यह जाता था कि जो जब एक दफ़ा गुड्स डिक्लेरेशन फाइल हो जाए, जब आप अपना फॉर्म सबमिट करवा दें कि आपने फ़लाँ चीज़ इंपोर्ट की है, उसका ये HS कोड है, उसकी इतनी तादाद है, ये इंपोर्टर का नाम है और ये इसका क्लियरिंग एजेंट, तो उसके बाद उसमें तब्दीली हो ही नहीं सकती, कोई इसको मैनिपुलेट टेम्पर कर ही नहीं सकता। लेकिन जब हमारे सामने हक़ाइक़ आए और हमने खुद जाके इन चीज़ों को देखा, उसको वेरीफाई किया, तो पता ये चला कि कम अज़ कम भी पिछले चंद साल के अरसा में कम अज़ कम भी 10,000 गुड्स डिक्लेरेशन फॉर्म जो थे वो टेम्पर हुए, मैनिपुलेट हुए, और जिस तरीके से उसकी मैनिपुलेशन उसे लगता है कि सिस्टम के अंदर से एक सपोर्ट हासिल थी। एक ट्रेडर जो है वो बाहर से एक चीज़ मंगवाता है, उसने फॉर एग्जांपल एक आतिशबाजी का एक सामान मंगवा लिया बाहर से। अब आतिशबाजी का जब सामान आता है तो उसको वो डिक्लेयर क्या करता है, पहले उसने आतिशबाजी का सामान डिक्लेयर किया उसको, फिर वो जो सामान होता है, अगर उसने कराची की पोर्ट के ऊपर उसको क्लियर नहीं करवाना, तो उसने अगर किसी ड्राई पोर्ट के ऊपर जैसे आपके लाहौर में है, पेशावर में, वहाँ पे क्लियर करवाना है, तो एक ट्रांसशिपमेंट GD वो फाइल करता है। जब ट्रांसशिपमेंट GD फाइल करता है, जब उसकी फाइनल डेस्टिनेशन पे होती है, तो इन्होंने किया ये कि फाइनल डेस्टिनेशन पे उसके जब ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस पे होने थे, तो उस स्टेज के ऊपर वो जो उन्होंने गुड्स डिक्लेरेशन फॉर्म्स सबमिट करवाए हुए थे, उसमें इन्होंने 2 काम किए। पहला काम ये किया कि उसकी जो मकदार थी जो इंपोर्ट की, उसको चेंज किया, और दूसरा काम ये किया कि उसकी जो डिस्क्रिप्शन है वो ही चेंज कर दी। ये बड़ा ही एक यूनिक काम था। ये लोग पकड़े ना जाएं, इन्होंने इसका तरीक़ेकार ये इख्तियार किया कि जो HS कोड होता है, HS कोड वो चीज़ होती है जो एक यूनिक नंबर होता है पूरी दुनिया के अंदर, इस HS कोड के अंदर ये चीज़ इंपोर्ट हो सकती है। HS कोड को तो उन्होंने चेंज नहीं किया, उसकी जो नीचे जो डिस्क्रिप्शन और क्वांटिटी है उसको इन्होंने चेंज किया। फॉर एग्जाम्पल अगर ये करते इस तरह थे कि एक गुड डिक्लेरेशन के अंदर 2 चीज़ें कम अज़ कम ये शो करते थे। एक की जो ड्यूटी होती थी वो ज़्यादा, और एक की ड्यूटी होती थी जो कम। अब चूंकि उस ओवरऑल उस कंसाइनमेंट का वेट इन्होंने बैलेंस रखना था, तो जिस चीज़ की ड्यूटी कम होती थी उसकी जो क्वांटिटी थी वो फाइनल स्टेज के ऊपर बढ़ा देते थे डॉक्यूमेंट्स के अंदर मैनिपुलेट करके, और जिस चीज़ की ड्यूटी ज़्यादा होती थी उसके ऊपर हाई टैक्सेस थे, तो उसकी जो क्वांटिटी है उसको
کم کر دیتے تھے تاکہ ویٹ بھی رہے اور میسو ٹیکس چوری بھی ہو جائے. میں نے اپنی خبر کے اندر 2-3 ایسے ایگزامپلس بھی کوٹ کی جہاں پہ ایک جی ڈی کے کیس میں کم از کم 1 کروڑ روپیہ، 1 کروڑ 30 لاکھ روپے، 1 کروڑ 25 لاکھ روپے کی ٹیکس اویژن ہوئی ہے. اگر کسی جگہ پہ جو جس کے اوپر ڈیوٹی زیادہ ہے، اگر اس کی کوانٹٹی انہوں نے جو ٹرانسشپمنٹ جی ڈی میں جب اس کو فائل کی تو فار ایگزامپل اس کو 10,000 کلو گرام تھی، تو جب اس کو کلیئر کروایا تو 10,000 کو 500 کلو گرام کر لیا. ایک جگہ پہ 1 kg بھی میں نے دیکھا ایک ڈاکومنٹ کے اندر. اور جس چیز کی کوانٹٹی جس کے اوپر ڈیوٹی کم تھی، اس کی کوانٹٹی اگر 500 انہوں نے کے جی شو کی ہے تو اس کو بڑھا کر 10,000 کے جی کر دیا. تو جب خبر سامنے آئی تو اس پہ کافی زیادہ ریئیکشن بھی آیا. پاکستان سنگل ونڈو جو کہ اس کے اندر مین ایک اسٹیک ہولڈر ہے، انہوں نے اس کے اوپر دعویٰ کیا کہ اس کی جو مینیپولیشن ہے، جو ٹیمپرنگ ہے، اس میں ہمارے کسی شخص کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ جو امپورٹر اور کلیئرنگ ایجنٹ ہے یہ خود کر رہے تھے جو براؤزر انٹرنیٹ کا اس کو استعمال کر کے. ایک چیز ان کا یہ دعویٰ. دوسرا ان کا یہ دعویٰ ہے کہ جو وی باکس سسٹم ہے، وی باکس اس کو بولتے ہیں جو ویب بیس کسٹم سسٹم، وہ سافٹ ویئر جس کے اوپر ساری ایکٹیویٹی ہوتی ہے. انہوں نے کہا جی کہ وی باکس سسٹم میں یہ ایکٹیویٹی ہوئی ہے جس کا پاکستان سنگل ونڈو سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب اگر حقائق دیکھے جائیں تو حقائق یہ ہیں کہ 2022 آنورڈز وی باک کی جو مینجمنٹ ہے وہ پاکستان سنگل ونڈو کمپنی کے پاس ہے. اور اس بات کا جو آفیشیل ایک اسٹیٹمنٹ بھی دی پاکستان سنگل ونڈو کمپنی نے، انہوں نے اعتراف بھی کیا کہ جی بالکل مینجمنٹ ہمارے پاس ہے، لیکن اگر سسٹم کے کچھ فلاز تھے وی باک کے اندر تو وہ اس سے پہلے کے تھے. اور بھائی اس سے پہلے کے تھے تو 2022 سے آپ لوگ کیا کر رہے تھے؟ اگر باقی آپ لوگ انوسینٹ ہیں اس کیس کے اندر. تو اگر اوور آل اس کو دیکھا جائے اس چیز کو تو یہ اچھا خاصا ایک بڑا ایک اسکینڈل ہے کہ کس طریقے سے گڈس ڈیکلیریشن فارم کو ٹیمپر کر کے اس کی مینیپولیشن کر کے اربوں روپے کی ٹیکس چوری ہوتی رہی. اور یہ 2022 تک نہیں ہوتی رہی، آج تک تو نہیں، مطلب سے چند ہفتے پہلے تک ہوتی رہی ہے. جب میں نے خبر کرنے کے لیے ایف بی آر کو رابطہ بھی کیا، ایف بی آر کے حکام نے مجھے کنفرم کیا کہ بالکل یہ کام ہو رہا ہے. پاکستان سنگل ونڈو کے حکام نے بھی اس چیز کو کنفرم کیا بالکل ٹیمپرنگ ہو رہی ہے، لیکن یہ ہمارے اینڈ پہ ٹیمپرنگ نہیں ہو رہی، یہ براؤزر کے ذریعے ٹیمپرنگ کی جا رہی تھی جس میں ہمارے لوگ انوالو نہیں تھے. تو خبر آنے کے بعد وزیر شہباز شریف صاحب نے ایک دفعہ پھر اس کا نوٹس لیا ہے اور دوبارہ انہوں نے پرائم منسٹر انسپیکشن کمیشن کے ذمہ یہ کام لگایا کہ پتہ لگایا جائے کہ یہ جو ٹیمپرنگ ہو رہی تھی یہ کون لوگ اس میں انوالو تھے اور ان کے خلاف کیا ایکشن ہونا چاہیے. میری امیدیں ابھی بھی ہیں پرائم منسٹر انسپیکشن کمیشن کے جو چیئرمین ہیں ان سے، ریٹائرڈ بریگیڈیئر ہیں، اپنے کام کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. آئی ہوپ کہ دونوں انکوائریز جب یہ ہوں گی، ابھی یہ تو انہوں نے انفارمیشن مانگی ہے پرائم منسٹر نے، اس کے اوپر انیشیل انفارمیشن دینی ہے. یہ جو ٹیمپرنگ والا کیس ہے یہ، اور دوسری جو ڈیٹیلڈ انکوائری ہے جس میں بہت بڑے بڑے نام شامل ہیں، جو 78 افراد کا جو ایک نیٹ ورک ہے جس میں ایک ایسی شخصیت بھی ہیں جب ان کا نام میں آپ کو کبھی بتاؤں گا تو آپ خود حیران رہ جائیں گے اتنے بڑے دفتر کے پاس آس پاس بیٹھ کے ایسے کام ہو رہے تھے.